अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास सॉन्ग की बुक काशिफ उर्दू से एक बहुत प्यारा सा सबक पढ़ेंगे जिसका नाम है बिलाल और परिंदे। बिलाल एक बच्चे का नाम है, आप लोगों की तरह एक छोटे से क्यूट से बच्चे का नाम है। और परिंदे, और उसका जो शौक़ है, जो उसका जो जो उसकी मोहब्बत है परिंदों के साथ, उसकी वजह से ये एक सबक बना है। तो बिलाल के साथ नाम आ गया परिंदे, बिलाल और परिंदे। तो बिलाल किस तरीके से परिंदों के साथ मोहब्बत करता था ये तो मैं आप लोगों को भी पढ़ाऊँगी, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बात बता दूँ आप लोगों को कि जो परिंदे होते हैं ये भी अल्लाह ताला की मखलूक हैं, बहुत प्यारी मखलूक हैं अल्लाह ताला की, बहुत मासूम होते हैं, दरख्तों पे रहते हैं, अपने घोंसले बनाते हैं और बहुत मेहनत करके एक एक दिन का अपनी चोंच में दबा दबा के लाते हैं और फिर घोंसला बनाते हैं और उस घोंसले पे रहते हैं। सुबह सवेरे फजर के टाइम पे उठ जाते हैं। ये जो फजर के टाइम पे इनके घोंसलों से चूं चूं की आवाज़ें आ रही होती हैं, अल्लाह का ज़िक्र कर रहे होते हैं। ये अल्लाह ताला की मखलूक हैं, ये भी अल्लाह का ज़िक्र करते हैं लेकिन अपनी ज़ुबान में करते हैं तो आप लोगों को लगता होगा कि शोर मचा रहे हैं। वो सारे मिल के अल्लाह का ज़िक्र कर रहे होते हैं फजर के टाइम पे। फिर उसके बाद ये मगरिब से पहले पहले बहुत ज़्यादा शोर शुरू कर देते हैं क्योंकि वो टाइम होता है इनका इकट्ठे होने का। फिर उसके बाद जैसे ही मगरिब होती है, मगरिब से पहले ही सारे इकट्ठे होकर अपने घर यानी घोंसले में आ जाते हैं और फिर मगरिब से पहले पहले बिल्कुल खामोशी हो जाती है और ये अपने घोंसलों में जाके सो जाते हैं। तो ये थे परिंदे। परिंदों के साथ बहुत नरमी और रहम का सलूक करना चाहिए। इन्हें देखकर अक्सर बच्चों की आदत होती है कि अगर उनके घर में दरख्त है या प्लांट है, अगर कोई चिड़िया या फिर कोई चिड़िया, मैना, इस तरह की चीज़ या कौवा आ जाए और बैठ जाए तो वो फ़ौरन से पत्थर मारना या फिर कोई भी चीज़ उठा के मारना शुरू कर देते हैं, जिससे सम टाइम वो ज़ख्मी भी हो जाते हैं और मर भी जाते हैं। तो ये बहुत गलत बात है, इन पे रहम किया करें। अगर बाय मिस्टेक आपके घर में कोई गिर जाता है गलती के साथ तो आप उसको उठा के या तो घोंसले में डाल दें, अगर घोंसले में नहीं डाल सकते, डर लग रहा है तो उसे उठा के एटलीस्ट किसी ऊंची जगह पे रख दीजिए ताकि उसके जो साथी परिंदे हैं उसको ले के चले जाएं। जो परिंदों के बच्चे होते हैं उनको उड़ना नहीं आता, वो इसीलिए अक्सर घोंसलों से नीचे गिर जाते हैं। तो अक्सर लोग ज़िम्मेदारी के साथ उनको उठा के घोंसलों में डाल रहे होते हैं, कुछ लोग तवज्जो नहीं देते, लेकिन तवज्जो दिया कीजिए। ये अल्लाह ताला की बहुत प्यारी मखलूक है, इन पर रहम किया कीजिए। आप ज़मीन वालों पर रहम करेंगे तो आसमान वाला आप लोगों पर रहम करेगा। चलिए तो अब ज़रा बिलाल के परिंदों के बारे में पढ़ते हैं। बिलाल के घर के बाहर रोज़ ही शाम को मगरिब के वक्त नन्ही मुन्नी चिड़ियाँ और बहुत से परिंदे नीम के दरख्त पर आकर शोर मचाते थे। ये एक नीम का दरख्त है जो कि बिलाल के घर में है, ठीक है, घर के पास है या घर के अंदर है, लेकिन ये जो दरख्त है वो नीम का है और नीम का दरख्त बड़ा घना होता है, इसकी बड़ी ठंडी छाँव होती है। उस पे अक्सर अक्सर नीम के दरख्त के ऊपर परिंदे घोंसला नहीं बल्कि कई घोंसले बना के प्यार मोहब्बत से रहते हैं। थोड़ी देर में सूरज गुरूब होता, फिर वो खामोशी से रात गुजार देते थे। छोटी चिड़ियाँ गर्मी के मौसम में इस पेड़ पर बहुत से घोंसले बनाती थी। इन घोंसलों में अंडों से निकलकर चूं चूं करते हुए चिड़ियों के बच्चे उड़ना सीखते थे। कभी कोई नादान बच्चा उड़ने की कोशिश में ज़मीन पर गिर जाता, बिलाल उसे बहुत प्यार से हथेली पर बिठाता और घोंसले में वापस डाल देता। चिड़ियाँ शोर मचा कर बिलाल का शुक्रिया अदा करती थी। देखा आपने, अगर बिलाल ने उनमें चिड़िया के बच्चे को, छोटे से मासूम सा बच्चा जो उड़ने की कोशिश में नीचे गिर गया, अगर बिलाल ने उसे उठा के उसके घोंसले में वापस रख दिया, बिलाल ने एक नेकी का काम कर लिया। ये बहुत बड़ी नेकी है किसी के काम आना, ज़रूरी नहीं इंसानों के काम आया जाए, आप जानवरों के और परिंदों के भी काम आके नेकियां कमा सकते हैं। तो उसने उसकी मुश्किल हल कर दी, उस चिड़िया के बच्चे को जाके उसके घर में यानी कि उसके घोंसले में डाल दिया। तो जवाब में, जैसे हमें कहा जाता है ना कि जवाब में जज़ाक अल्लाह या शुक्रिया बोला कीजिए, तो वो चिड़ियों को देखें ना, अल्लाह ताला ने कितनी सलाहियत दी हुई है कि जैसे ही बिलाल के, तो मतलब बिलाल का तो वहाँ पे ये रोज़ का मामूल बना हुआ है कि रोज़ 2-3 चिड़िया के बच्चे गिरे हुए होते हैं और वो बहुत ज़िम्मेदारी के साथ अपनी नन्ही मुन्नी सी हथेलियों पे उनको उठा के
اور گھونسلے میں ڈال کے آ جاتا ہے، تو وہ اسے روز روٹین ان کی بن گئی ہے، وہ روز پھر چوں چوں کر کے اور شور، بہت زیادہ شور کر کے اس کو شکریہ بولتی ہیں۔ اب بلال کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ مجھے شکریہ بول رہی ہیں، کوئی اسے چونچے نہیں مارتی، کوئی اس کو تنگ نہیں کرتی۔ دیکھیں اگر ہم کسی کو تنگ نہیں کرتے تو کوئی ہمیں بالکل بھی تنگ نہیں کرتا۔ اسکول کے ہیڈ ماسٹر صاحب نے اسمبلی میں بتایا کہ پرسوں سورج گرہن ہوگا، مطلب یہ اب بلال جب اپنے اسکول میں گیا تو اسے اسکول میں اس کے ہیڈ ماسٹر نے اسمبلی میں بتایا، اناؤنسمنٹ ہوئی کہ سورج کو گرہن لگے گا، اور سورج کے چاند اس طرح سورج کے سامنے آ جائے گا کہ دن میں ہی اندھیرا ہو جائے گا۔ اب بلال نے گھر میں آ کے بڑے بھیا سے پوچھا کہ سورج گرہن ہوتا کیا ہے، کیا دن میں اندھیرا ہو جاتا ہے؟ بھائی نے بتایا۔ اب بلال کو ڈر لگنے لگا کہ بھیا یہ کیا بات ہوگی کہ رات میں دن میں اندھیرا ہو جائے گا، دن میں رات ہو جائے گی، بھائی مجھے تو بہت ڈر لگے گا۔ بلال اب ظاہر ہے جیسے آپ بچے ہیں، کبھی سورج کو گرہن لگا ہوا آپ لوگوں نے دیکھا ہو تو خوف آتا ہے، بڑوں کو بھی خوف آتا ہے، تو بچے تو پھر بچے ہوتے ہیں۔ تو بلال کے بھائی نے کہا نہیں اس کو بہلانے کے لیے کہ نہیں ڈرنے کی بات نہیں ہے، مزہ آئے گا، تم تو ایسی پریشان ہو رہے ہو۔ تو وہ کہنے لگا کہ نہیں بھیا مجھے تو ابھی سے اتنا ڈر لگ رہا ہے، بھیا ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بھیا نے کہا کہ اچھا چلو تم انتظار کرو، صبح ہوگی تو پتہ چل جائے گا، ابھی تم سو جاؤ۔ تو وہ سو گیا، اور پھر وہ بلال کو بہت، یعنی کہ رات میں صحیح طریقے سے نیند بھی نہیں آ رہی تھی، اس ٹینشن میں کہ پتہ نہیں صبح اٹھوں گا تو کیا ہوگا، دن میں کیسے رات ہو سکتی ہے، ہر طرف سے اس کو سوچیں آ رہی تھی۔ خیر بلال سو گیا۔ اب بلال جب اگلے دن اٹھا ہے اور اسکول کی بھی چھٹی تھی، اس نے سورج گرہن کا ٹائم ہو گیا، اس کے جو پرندے تھے جو گھونسلوں سے نکلے وہ اپنے اپنے گھر نکل کے اپنے گھونسلوں سے دانہ چگنے کے لیے چلے گئے، صرف ان کے بچے گھونسلوں کے اندر تھے۔ اب بلال انتظار کر رہا ہے کہ کب گرہن لگے گا اور میں دیکھوں گا کہ کیسے دن میں رات ہوتی ہے۔ گرہن لگ گیا، ٹائم ہو گیا، چاند بالکل سورج کے سامنے آ گیا۔ چاند جب سورج کے سامنے آتا ہے تو بالکل مکمل طور پہ اندھیرا ہو جاتا ہے اور بالکل دن میں رات ہو جاتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ ہی کی نشانیاں ہیں، سورج کو اور چاند کو جو گرہن لگتی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ سورج کو اور چاند کو گرہن اللہ کے حکم سے لگتا ہے، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو تب اس کے حکم سے یہ چاند کو اور سورج کو گرہن لگتا ہے۔ تو یہاں پہ سورج کو گرہن لگ گیا، اب بالکل رات ہو گئی۔ اب بلال بہت پریشان ہوا، تھوڑی دیر میں بلال نے رونا شروع کر دیا، چیخنا شروع کر دیا کہ یہ تو گرہن ہٹ ہی نہیں رہا۔ یہاں پہ بلال پریشان ہے، وہاں بلال کے پرندے پریشان ہیں۔ پرندوں نے کیا کیا، انہوں نے سمجھا کہ جیسے رات کا ہوتا ہے، اچانک سے رات کیسے ہو گئی، ان کو کچھ سمجھ ہی نہیں آئی۔ وہ بیچارے بھاگ کے اڑ کے اپنے اپنے گھونسلوں میں آئے اور چوں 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 کچھ بھی نہیں کیا، بس خاموشی سے پریشانی کی حالت میں کہ ہو کیا گیا، اور جا کے اپنے اپنے گھونسلوں میں چپ چاپ سو گئے۔ اتنے میں سورج سے گرہن ہٹ گیا۔ جیسے ہی سورج سے گرہن ہٹا تو ایک دم سے روشنی ہو گئی، ظاہر دن تھا، ایک دم سے روشنی ہو گئی، سب لوگ اپنے اپنے کاموں پہ لگ گئے، لیکن پرندے بہت پریشان ہوئے۔ ابھی تو اندر آئے تھے، ابھی تو رات ہو گئی تھی، یہ رات اتنی جلدی ختم کیسے ہوگی؟ اب پرندوں کو جب پتہ چلا کہ دن دوبارہ نکل آیا ہے تو انہوں نے فوراً سے بس اڑ کے، اب انہوں نے بھی دانہ بھی نہیں چگا تھا، اتنی سی دیر ہوئی تھی کہ پھر گرہن لگ گیا، تو وہ دوبارہ سے دانہ چگنے کی جستجو میں اتنی اسپیڈ میں اڑے کہ ان کے گھونسلوں سے کئی بچے نیچے گر گئے۔ اب بلال نے جب دیکھا تو بلال سمجھ گیا کہ بڑی عجلت میں ہے، ان کو بڑی جلدی ہے کہ جلدی دانہ چگنے چلے جائیں، کیا پتہ پھر اچانک رات ہو جائے۔ تو بلال نے ان کے بچوں کو اٹھا کے گھونسلوں میں رکھا اور پھر وہ سوچنے لگا۔ اب یہاں پہ پوائنٹ ہے کہ بلال سوچنے لگا۔ بلال کیا سوچنے لگا؟ بلال یہ سوچنے لگا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا، الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب سے اشرف مخلوق بنایا، ہمیں سمجھ دی، سوچ دی، ہمیں یہ سمجھ دی کہ اب جب گرہن لگتا ہے تو رات ہو جاتی ہے، ہمیں بتایا، ہمیں اللہ تعالیٰ نے سوچ دی، سمجھ دی، اور ہمیں سمجھ آ بھی جاتی ہے۔ بلال کو سمجھایا ٹیچر نے، گھر والوں نے سمجھایا، اس کو سمجھ آ گئی۔ لیکن جو پرندے ہوتے ہیں، یہ جو حیوان ہیں، جانور ہیں، ان کی سوچ نہیں ہوتی، ان کی سوچ ہم لوگوں جیسی نہیں ہوتی، ہم اشرف المخلوقات ہیں، ہم ان لوگوں کے جیسے نہیں ہیں۔
یہ بے شک کھاتے پیتے بھی ہیں، چھوٹے سے بڑے بھی ہو جاتے ہیں، اپنے لیے سب کچھ خود کرتے ہیں، لیکن ان کے پاس ایک چیز نہیں ہے، وہ ہے سوچ، وہ ہے دماغ، وہ ان کے پاس نہیں ہے۔ الحمدللہ وہ صرف اشرف المخلوقات یعنی ہم لوگوں کے پاس ہے۔ تو ہمیں پتہ چل گیا کہ کیا بات ہے، لیکن پرندوں کو بالکل بھی سمجھ نہیں آئی، اور جیسے ہی سورج دوبارہ نکلا تو وہ پھر چلے گئے۔ انہوں نے کسی سے کوئی کوسچن نہیں کیا، انہوں نے بلال سے آ کے یہ نہیں پوچھا کہ بلال کیا ہو گیا تھا، یہ کیوں رات ہو گئی تھی، کیا گہن لگ گیا تھا، نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ بس وہ چوں چوں کرتے ہوئے آئے اور چوں چوں کرتے ہوئے اڑ کے چلے گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے، اسی لیے ہمیں ہر چیز کی سمجھ آ جاتی ہے، ہر بات ہمیں سمجھ آ جاتی ہے۔ کیوں سمجھ آ جاتی ہے؟ اللہ پاک کے حکم سے سمجھ آ جاتی ہے۔ تو یہ تو ہمارا ایک بہت ہی انٹرسٹنگ سبق تھا، دلچسپ سا سبق تھا بلال اور پرندے۔ چلیے اب قواعد کی طرف آ جاتے ہیں۔ قندیل ادب، قندیل ادب جو قواعد و انشاء کی آپ کی بک ہے، اس میں آپ آ جائیے صفحہ نمبر 17 پہ۔ قندیل ادب میں آج ہم صفحہ نمبر 17 پڑھیں گے اور سمجھیں گے۔ صفحہ نمبر 17، اس پہ ہے اسم کی اقسام، اسم کی اقسام۔ معنی کے لحاظ سے اسم کی دو قسمیں ہیں، معنی کے لحاظ سے اسم کی دو قسمیں۔ کتنی قسمیں؟ دو قسمیں۔ کس کی قسمیں؟ اسم کی قسمیں۔ قسموں کی قسمیں جو ہوتی ہیں وہ جمع میں آتی ہیں، قسم واحد ہے اور قسمیں جمع ہیں، اقسام بھی جمع ہے۔ تو کتنی قسمیں ہیں؟ دو قسمیں ہیں۔ کون کون سی؟ اسم معرفہ اور اسم نکرہ۔ اسم معرفہ، اسم نکرہ۔ اسم معرفہ کیا ہے؟ وہ اسم جو کسی خاص چیز، خاص شخص کے نام کو ظاہر کرے، اسم معرفہ کہلاتا ہے۔ یعنی کہ خاص چیز، خاص جگہ یا شخص کے نام کو ظاہر کرے، اسے اسم معرفہ کہتے ہیں۔ جیسے قرآن مجید ایک متبرک کتاب ہے، قرآن مجید ایک متبرک کتاب ہے، قرآن مجید ایک بہت ہی پیاری کتاب ہے، ایک بہت ہی مقدس کتاب ہے۔ کیا؟ قرآن مجید کیا ہے؟ مقدس کتاب ہے۔ تو قرآن مجید یہاں پہ کیا ہے؟ اسم معرفہ۔ قرآن مجید ایک ہی کتاب ہے، قرآن مجید ایک ہی کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے علامہ اقبال پاکستان کے قومی شاعر ہیں۔ علامہ اقبال پاکستان کے قومی شاعر ہیں۔ کس کے قومی شاعر ہیں؟ پاکستان کے۔ پاکستان پوری دنیا میں ایک ہی پاکستان ہے، اور کوئی پاکستان نہیں ہے۔ سمجھ آ رہی ہے نا بات کی؟ کہ پاکستان جو ہے وہ صرف ایک پاکستان ہے، جو کہ ہمارا ملک ہے، ہمارا پاکستان ہے۔ ایسا پاکستان دنیا کے اور کسی کونے میں نہیں ہے، ایک ہی پاکستان ہے، ٹھیک ہے۔ قرآن مجید بھی ایک ہی کتاب ہے جو ہم مسلمانوں کی کتاب ہے، اور یہ قیامت تک ایک ہی رہے گی۔ لاہور ایک قدیم شہر ہے، لاہور ایک قدیم شہر ہے۔ لاہور ایک ہی ہے، پاکستان میں ہے اور ایک ہی لاہور ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہو جو خاص چیز، خاص شخص، خاص جگہ کے نام کو ظاہر کرے، وہ اس میں معرفہ کہلاتی ہے۔ تو یہ جو خاص میں نے آپ کو نام بتائے ہیں، شخص اور جگہ، یہ ہیں خاص، یہ ہو گئے اس میں معرفہ۔ اب ہمارے پاس کیا کیا اس میں معرفہ ہوا؟ قرآن مجید، پھر علامہ اقبال بھی ہمارے ہی قومی شاعر ہیں، اور علامہ اقبال بھی ایک ہی ہیں۔ علامہ اقبال وہی ہیں جنہوں نے پاکستان کے تصور کو پیش کیا، وہی علامہ اقبال ہیں، اور کوئی علامہ اقبال نہیں ہے۔ اسی طریقے سے پاکستان کے قومی شاعر ہیں، پاکستان ایک ہی ہے، پوری دنیا میں ایک ہی ہے۔ پاکستان کیا ہے؟ اس میں معرفہ ہے۔ لاہور ایک قدیم شہر ہے، لاہور ایک ہی ہے، پاکستان میں ہی ہے، ٹھیک ہے، اور کہیں پہ بھی نہیں ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ اس میں معرفہ۔ سمجھ آ گئی؟ اب آ جائیے اسم نکرہ۔ وہ اسم جو کسی عام چیز، جگہ یا شخص کے نام کو ظاہر کرے، اس میں نکرہ کہلاتا ہے۔ ہم پہلے بات کر رہے تھے خاص چیز کی، ٹھیک ہے، اب بات ہو رہی ہے عام چیز کی۔ عام چیزوں میں کیا کیا آتا ہے؟ شہر میں بہت گندگی ہے، بہت سے شہر ہیں، بہت سے شہر ہیں، اور گندگی بھی بہت زیادہ ہے۔ تو مختلف شہروں میں گندگیاں تو مختلف شہروں میں ہے نا، تو شہر جو ہے وہ عام بات ہے۔
सिपाही ने चोर को पकड़ा। चोर भी बहुत है, सिपाही भी बहुत है, आम बात है ना। ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह सकते हम कि सिपाही भी एक ही किस्म का, एक ही सिपाही है बस। सिपाही तो फौज के भी होते हैं, सिपाही तो एयरफोर्स के भी होते हैं, सिपाही तो पुलिस के भी होते हैं, सिपाही होते हैं ना, वो भी सब सिपाही कहलाते हैं। तो कोई एक नहीं है, बस ये सब आम है। उसके बाद दरिया खुश्क पड़ा है। दरिया भी बहुत सारे हैं, दरिया भी बहुत सारे हैं, तो ये भी आम हो गया। अच्छा, आ जाइए ज़रा पेज नंबर 18 पे, सफ़ा नंबर 18 है यहाँ पे, उस पर आ जाइए। अब इन जुमलों में क्या क्या चीज़ें थी इसमें नकरा? शहर, सिपाही, चोर और दरिया, ये थी इसमें नकरा। इसमें मार्फा और इसमें नकरा में फ़र्क ये है कि मार्फा एक होता है और उस जैसा कोई दूसरा नहीं होता। जैसे पाकिस्तान दुनिया में एक ही है, बस एक ही पाकिस्तान है और कोई पाकिस्तान नहीं, ठीक है। और जैसे जैसे पाकिस्तान, मैंने आपको पहले ही बताया कि एक पाकिस्तान है, दूसरा पाकिस्तान नहीं है, एक लाहौर है, दूसरा लाहौर नहीं है, एक कायदे अल्लामा इकबाल एक हमारे कौमी शायर हैं, अल्लामा इकबाल हैं वो कौमी शायर, और कोई भी नहीं है, ठीक है। अब नीचे आ जाइए, यहाँ पे इसमें नकरा लिखा हुआ है और यहाँ पे इसमें मुआरफा लिखा हुआ है। अब इसमें नकरा से इसमें मार्फा बनाए, इसमें नकरा से इसमें मार्फा बनाना है। कैसे बनाना है अब ये आप लोगों का काम है, ठीक है। अब देखते हैं आप लोगों को कितनी बात समझ में आई है। अच्छा, उसके बाद सफ़ा नंबर 19 पे आ जाइए। सफ़ा नंबर 19 पे देखिए, यहाँ पे एक छोटी सी मश्क है, उसमें लिखा हुआ है कि अल्लामा इकबाल सियालकोट में पैदा हुए। इसमें मार्फा अल्लामा इकबाल सियालकोट, ठीक है। अल्लामा इकबाल और सियालकोट इसमें मार्फा हो गया। उसके बाद डॉक्टर ने मरीज को दवा दी, इसमें मार्फा इसमें नखरा। क्या होगा इसमें से? कौन सी खास बात है, कौन सी आम बात है? ठीक है, पाकिस्तान हमारा मुल्क है, कौन सी खास बात है, कौन सी आम बात है? मछलियाँ दरिया में रहती हैं, कौन सी खास बात है, कौन सी आम बात है? ऑक्सीजन इंसान के लिए ज़रूरी है, क्या इसके अंदर खास है और क्या आम है? तो ये आपने क्या करना है, यहाँ पे लिखना है। इसमें मार्फा की जो खास है वो यहाँ लिखना है, जो आम है वो यहाँ लिखना है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये एक पैराग्राफ है, उससे अच्छे तरीके से आपने पढ़ना है और पढ़ने के बाद जो जो इसमें से इसमें मार्फा और इसमें नकरा आपको नज़र आएगा वो आपने यहाँ पे लिखना है। ये आपका होमवर्क है, ठीक है, ये आपने ज़रूर करना है। अब ये है पैराग्राफ है, मैं लाहौर शहर का रहने वाला हूँ। इसमें बहुत सी मस्जिदें, मज़ार, मकबरे, बागात, किले और बाज़ार हैं, लेकिन बादशाही मस्जिद, मकबरा नूरजहाँ, मकबरा जहांगीर, शालामार बाग, शाही किला और अनार गली बाज़ार बहुत मशहूर हैं। इसमें एक चिड़िया घर भी है, बच्चे वहाँ जाकर बहुत खुश होते हैं। इसमें रहने वाले लोग बहुत मेहनती और जफाकश हैं। यहाँ लड़के और लड़कियों के बहुत से स्कूल और कॉलेज भी हैं और पंजाब यूनिवर्सिटी भी लाहौर ही में वाक़ है। यहाँ की सड़कें हर वक्त गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और लोगों से भरी रहती हैं। इसमें मार्फा में फॉर एग्ज़ाम्पल, इसमें मार्फा में आ गया लाहौर, बात किसकी हो रही है, लाहौर की, जो कि है इसमें मार्फा ख़ास शहर। और आम क्या है, शहर। शहर तो कोई भी होते हैं, कहीं पे भी होते हैं, शहर तो बहुत होते हैं, बस उनके नाम जो हैं वो ख़ास होते हैं, ठीक है। तो इसमें ख़ास क्या था, लाहौर। और भी इसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत ख़ास हैं और कुछ चीज़ें आम हैं, तो आप इनमें दोनों जो कॉलम बने हुए हैं इसमें लिखेंगे, ठीक है। तो ये आपने पढ़ी सफ़ा नंबर 17 से। आप लोगों को जो मैंने आज कवायद में पढ़ाया है टॉपिक, वो है इस्म की इक़साम। जो आज हमारा टॉपिक था इस्म की इक़साम, सफ़ा नंबर 17, 18 और 19, ये हमने पढ़ा। इसमें थी इस्म की इक़साम, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, ठीक है। इंशाल्लाह दूसरी क्लास में हम कुछ और लेकर आएंगे।